अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सुप्रीम कोर्ट के बाहर ट्रक को देखा गया है। ट्वीट्स पे ट्वीट्स आ रहे हैं कि ट्रक का सुप्रीम कोर्ट के बाहर क्या काम है। बताया जा रहा है कि 16 दिन बाकी हैं काजी फायज ईसा की रिटायरमेंट में और बेहिस काजी से जनाब अवाम को नजात मिलने वाली है। एक वक्त था कि लोग कहते थे कि जालिमो काजी आ रहा है, अब जनाब सबको इंसाफ मिलेगा। अब इसकी रुखसत पर जनाब जश्न मनाया जा रहा है, नवाफिल अदा किए जा रहे हैं। इसने जनाब कुर्सी की खातिर आइन और कानून को रद्दी की टोकरी में डाला है। तो गलत फैसले करने वाले भूल जाते हैं कि जिल्लत, नौकरी, इज्जत सब कुछ अल्लाह के हाथ में है। और इन्होंने जनाब जिसने अवाम के जज्बे और आइन का जनाब सौदा किया है, ये वो काजी है कि जिसने जनाब मुकद्दस अदारे में गंदगी फैलाई है। ये वो वाहिद काजी है कि जनाब जिसकी रुखसत पर अवाम ना खुश हैं। इनको लानतों से जो नवाजा गया, खाने डोनट गए थे, खा लानते आए थे। इसलिए कहते हैं कि जिसने खान से पंगा लिया उसने जनाब रक्षा चलाया। इस कदर गंद फैलाया गया है कि शायद इस मुकद्दस तरीन अदारे को पाक करने के लिए अब गंदगी को बाहर फेंकने के लिए इस ट्रक को भेजा गया है। ऐसे तबसरे सामने आ रहे हैं, तस्वीरें आपके सामने हैं, वायरल पड़ी हैं। और यहाँ पर जनाब गंदगी के हवाले से असद कैसर ने भी हैरान कुन दावा कर दिया है कि जनाब आईनी तरमीम के लिए पीटीआई आरकीन को कितने करोड़ रुपए, जनाब कितने करोड़ इनको लालच दिया गया है कि आप आईनी तरमीम को होने दें, इसमें हलल पैदा ना करें। तो मुकद्दस अदारे में जो गद्दारियां हो रही थी, इसको असद कैसर ने भी एक्सपोज करने की कोशिश की है। ये आपके सामने रखेंगे वो क्या कहते हैं। जस्टिस काजी फायज ईसा ने भी रिमार्क्स दिए हैं कि अब तो वकील जनाब जुलूस निकालते हैं, डंडे मारते हैं। अब ये इनकी औकात, इनकी हैसियत रह गई है। जब गलत फैसले होंगे तो ये डंडे ही पड़ेंगे इनको जनाब फूलों के दस्तों के हार नहीं पड़ेंगे। आर्टिकल 63A तशरीह से मुतलिक नजरसानी दरख्वास्त का तफसीली फैसला भी जारी हुआ है, ये भी आपके सामने रखते हैं। और तो और पंजाब के 8 शहरों के बाद रावलपिंडी में भी दिफा 144 नाफिज हो चुकी है। चौधरी निसार अली खान भी जनाब पीटीआई में शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं। बहुत बड़ी जनाब नून लीग की शिकस्त होने जा रही है, ये खबर भी आपके सामने रखते हैं। यही नहीं बल्कि बताया जा रहा है कि पीटीआई रहनुमा जरताज गुल का नाम पासपोर्ट कंट्रोल लिस्ट से निकाल दिया गया है। इनके लिए भी जनाब खुशखबरी है। और मोहसिन नकवी को खैबर पख्तूनख्वा की जरूरत पड़ी तो जनाब इन्होंने उधर मुंह उठा लिया था और ये अलीमीन गंडापुर के पाँव में कदमों में गिर गए थे जब इनको अपना जनाब मफाद चाहिए था। तो ये सारे मामला हैं, तमाम खबरों को डिकोड करते हैं। ज़रा कमेंट्स में जल्दी में इमरान खान जिंदाबाद टाइप करें। जब आप इमरान खान जिंदाबाद टाइप करते हैं तो वतन फरोशों को, गद्दारों को, फार्म 47 की जनाब इस हुकूमत को खास किस्म की आग लगती है और जनाब हमने इनको आग में जलाते रहना है। रिपोर्ट के मुताबिक आईनी तरमीम के लिए पीटीआई को कितने करोड़ ऑफर की गई, आपके सामने खबर रखते हैं। पीटीआई रहनुमा और साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने इंकशाफ किया कि आईनी तरमीम के हवाले से 2 नंबर कानून पाकिस्तान में लाने के हवाले से, जिसमें आर्मी चीफ को कोई तब्दील नहीं कर सकता, काजी भी जनाब एक रहेगा। और इस तरमीम के लिए पीटीआई के सपोर्टरों को जनाब आईनी तरमीम के हवाले से इनके आरकीन कौमी असम्बली को 20-20 करोड़ की पेशकश की गई है। तो ये है जनाब मुकद्दस तरीन अदारे में जनाब 2 नंबरी और गंदगी। पेशावर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए असद कैसर ने कहा है कि आईनी तरमीम 17 या 18 तारीख को लाई जा रही हैं। फाशिस्ट हुकूमत बताए जोर जबरदस्ती से कौन सी कानून साजी होती है। इन्होंने इंकशाफ किया कि हमारे आरकीन असम्बली पर दबाव डाला जा रहा है और 20-20 करोड़ रुपए की जनाब पेशकश की गई है, मगर हमारा कोई MNA इनके बहावे में नहीं आया जनाब। इनको नहीं टूटा गया, वो टूटे नहीं हैं। वो इन्होंने आईनी तरमीम की जनाब खिलाफ वर्जी की है। साबिक स्पीकर का कहना था कि हमको अदलिया पर हमला नहीं करने देंगे, हम इनको अदलिया पर हमला नहीं करने देंगे। इस हवाले से तमाम बार एसोसिएशंस को इत्मीनान में लेना चाहिए। असद कैसर ने मजीद कहा है कि मोहसिन नकवी के साथ बैठना सूबाई हुकूमत का इस्तेहकाक है। तनाज़ात का हल तशद्दुद में नहीं, मुज़ाकरात में है। हम इतने कमज़ोर हो चुके हैं कि हर चीज़ बंदूक और ज़बरदस्ती से करना पड़ती है। इनका कहना था कि KP हाउस को बंद करना इंतहाई अफसोसनाक है। सूबे और अवाम को अपना हक नहीं दिया जा रहा, जबकि कबायली अजला के अवाम से किए गए वादे अभी तक पूरे नहीं किए गए हैं। तो ये सारे मामलात हैं। और काजी फायज ईसा भी कहते हैं रिमार्क्स देते हुए, जुलूस निकालो, डंडे मारो, और अब यही हैसियत रह गई है विकला की। तो ये सारे मामलात हैं। चीफ जस्टिस काजी फायज ने मजीद कहा है कि दरख्वास्त में कहाँ दर्ज है कि आप केस के लिए
ریلیف مانگ رہے ہیں۔ اس طرح جناب انہوں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا ہے کہ اگر ریلیف ان کو نہیں دیتے تو جناب یہ ہم پر حاوی ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح خبر آ رہی ہے کہ سپریم کورٹ میں آرٹیکل 63A کے فیصلے پر نظر ثانی درخواست کا تفصیلی فیصلہ جاری کیا گیا ہے۔ 23 صفحات پر مشتمل تفصیلی فیصلہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے تحریر کیا۔ آرٹیکل 63A کے فیصلے کے خلاف نظر ثانی درخواست کے تفصیلی فیصلے میں سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ آئین کے مطابق عدم اعتماد کی تحریک آنے کے بعد وزیر اعظم اسمبلی تحلیل کرنے کی سفارش نہیں کر سکتا۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ صدر عارف علوی نے اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان کے سفارش پر اسمبلی تحلیل کی۔ اس وقت کے 3 آئینی عہدیداروں صدر عارف علوی، وزیر اعظم عمران خان اور ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری نے آئین سے انحراف کیا۔ فیصلے میں سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ آرٹیکل 63A سے متعلق 17 مئی 2022 کا عدالتی فیصلہ جناب آئین کے خلاف قرار دیتے ہوئے اکثریتی ججز کا فیصلہ کالعدم قرار دیا جاتا ہے۔ اقلیتی ججز کی رائے کو برقرار رکھا جاتا ہے۔ تفصیلی فیصلے میں کہا گیا ہے کہ جسٹس منیب اختر کے لکھے فیصلے میں ارکان پارلیمنٹ اور سیاستدانوں کے خلاف توہین امیز الفاظ کا استعمال افسوسناک ہے۔ جسٹس منیب کا اکثریتی فیصلہ آرٹیکل 63A میں دی گئی پارلیمنٹ کی اجتماعی دانش کے خلاف ہے۔ تو یہ سارے معاملات ہیں۔ فیصلے میں کہا گیا کہ جسٹس منیب اختر کے اکثریتی فیصلے نے آئین بنانے والوں کی حکمت عملی کو بدل دیا۔ کہیں نہیں لکھا ہے کہ منحرف رکن کا ووٹ شمار نہیں ہوگا۔ آرٹیکل 63A میں نہیں لکھا کہ پارٹی کے خلاف ووٹ دینے والے کا ووٹ شمار نہیں ہوگا۔ یہ اور ایسا رکن خود بخود ڈی سیٹ ہو جائے گا۔ تفصیلی فیصلے کے مطابق اکثریتی ججز آئین میں یہ از خود شامل کر دیا ہے۔ ان کے فیصلے نے پارٹی سربراہ، الیکشن کمیشن اور سپریم کورٹ کا اختیار ختم کر دیا۔ آئین تو دور کی بات، قانون کے دیے گئے اختیارات کو بھی کوئی جج یا عدالت ختم نہیں کر سکتی۔ اس طرح مزید خبریں آ رہی ہیں۔ پنجاب میں جناب 8 شہروں کے بعد راولپنڈی میں بھی دفاع 144 لگا دی گئی ہے۔ جناب خوف عمران خان کا ہے، حکومت کو جناب عمران خان کا خوف ہے، اور حکومت پنجاب نے راولپنڈی میں 8 روز کے لیے دفاع 144 نافذ کر دیا ہے۔ خیر یہاں پر نون لیگ کو بڑا دھچکا لگا ہے۔ چودھری نثار علی خان پی ٹی آئی میں شمولیت اختیار کرنے جا رہے ہیں۔ مصطفیٰ نواز کھوکھر اور مشاہد حسین سعید کو بھی پی ٹی آئی میں آنے کی دعوت دی گئی ہے۔ یہ خبر بھی آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ اعظم سواتی نے جمعرات کو اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ مجھے معلوم ہوا ہے کہ چودھری نثار علی خان پی ٹی آئی میں شامل ہونا چاہتے ہیں۔ میں ملک کی ترقی اور قانون کی حکمرانی کے لیے انہیں پی ٹی آئی میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ وہ ایک بااصول انسان ہے۔ اعظم سواتی نے کہا ہے کہ میں مصطفیٰ نواز کھوکھر اور مشاہد حسین کو بھی پی ٹی آئی میں آنے کی دعوت دیتا ہوں۔ ان کا کہنا تھا کہ میں مولانا فضل الرحمان کو عقیدت کا سلام پیش کرتا ہوں، جنہوں نے قانون کی حکمرانی اور عدلیہ کی آزادی کے لیے اتنا بڑا قدم اٹھایا ہے۔ اعظم سواتی کا مزید کہنا تھا کہ میں وکلا کو شاباش دیتا ہوں جو آئین قانون کے حکمرانوں کے لیے کردار ادا کر رہے ہیں، اور جناب 2 نمبر فیصلے اور مقدس ادارے کو جو گندگی پھیلا رہے ہیں ان کے خلاف وکلا اپنا احتجاج جاری رکھیں جب تک یہ ناسوروں کو جناب کرپٹ ٹولو کا فارم 47 کو جناب پاکستان کے حکومت کی سیٹ سے نہ اتارا گیا، ملک کبھی ترقی نہیں کر سکتا۔ تو یہ سارے معاملات ہیں۔ ایسے میں پی ٹی آئی کے لیے خوشخبری بھی سامنے آ رہی ہیں کہ یہاں پر پی ٹی آئی کے کئی اہلکاروں کو جناب رہائی مل گئی ہے۔ پی ٹی آئی زرتاج گل کو جناب رہائی مل گئی ہے، ان کا نام بھی پاسپورٹ کنٹرول لسٹ سے خارج کر دیا گیا ہے۔ تو پاکستان تحریک انصاف پی ٹی آئی رہنما زرتاج گل کا نام پاسپورٹ کنٹرول لسٹ ECL سے نکال دیا گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس طاہر محمود جہانگیری نے پی ٹی آئی رہنما اور رکن قومی اسمبلی زرتاج گل کا نام ECL سے نکالنے کی درخواست پر سماعت کی ہے۔ یاد رہے کہ وزارت داخلہ پنجاب کی استاف پر ڈیرہ غازی خان کے مقدمے کے باعث زرتاج گل کا نام ECL میں ڈالا گیا تھا۔ زرتاج گل نے ECL میں نام ڈالنے کے خلاف عدالت سے رجوع کیا تھا۔ تو آج جناب اس کا فیصلہ ہوا اور ان کا نام نکال دیا گیا ECL سے۔